अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? तो प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। ए अजीमुल मुर्तबत शाह कायनात में तेरा हमसर व सानी ना हुआ है और ना होगा। बेशक तू बेहद अजमत वाला है। तूने हर चीज की सिफ्त बनाकर नेकी और बदी में तफरीक फरमाई। अंधेरे उजाले, अच्छे बुरे, इशरत कदे, हैरान कदे, बुत कदे और इबादत कदे, नूर कदे और जुल्मत कदे मौजूदादे आलम में हवेदा हैं। इन्हीं जुल्मत कदों और बुत कदों की खातिर अल्लाह ताला ने वक्त के साथ साथ यके बाद दीगरे 1,24,000 पैगम्बरान अज़ाम रूहे ज़मीं पर हदायत और राह रास्ती अपनी जानिब से भेजे, ताकि नेकी और बदी में फ़र्क को जाना जाए, बातिल और हक की पहचान हो जाए और मैं भी मखलूक में पहचाना जाऊं। नूरे हदायत की नूरानी शमाएं रोशन होती हैं और दीने इलाही से मखलूकात के कल्ब को मुनव्वर करती हैं, मगर फिर भी दीन की तकमील अभी बाकी है। प्यारे दोस्तों, और दीन इलाही से मखलूकात के कल्ब को मुनव्वर करती रहें, मगर फिर भी दीन की तकमील अभी बाकी है। और जब गारे हिरा, गारे सौर और ओहद के पहाड़ों से उतरकर रेग सारों में रुश्दो हदायत की शमाए नूर मुनव्वर हुई, तो पूरी कायनात जगमगा उठी। बुत कदे और जुल्मत कदे लर्जा उठे और उसकी ताब नहीं लाते हुए मिस्मार हो गए। सदियों से चलता हुआ सिलसिलाए अंबिया खत्म हो गया और दीने इस्लाम अपनी तकमील को पहुंचा। लाखों दरूद शरीफ उस नूरी शमाए हदायत, खत्मे मुरसलीन, अफजले अंबिया, महबूब रब्बे आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने नूरे हदायत से जहानों का गोशा गोशा मुनव्वर कर दिया। और फिर इस नूरी शमा ने अपने हाथों से रुश्दो हदायत की नन्ही नन्ही कंदीलें जो खुद अपने मुबारक हाथों से रोशन फरमाई, और वो नूरी कंदीलें सालेहीन लोगों की हैं। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो हजरत सैयद मोहम्मद इसहाक गाजरोनी सोहरवर्दी लाहौरी अल मशहूर मीरा बादशाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है। तो प्यारे दोस्तों, सैयद मोहम्मद इसहाक गाजोन फारस के रहने वाले थे और शेख वाहिदुद्दीन के मुरीद थे। आपका सिलसिला नस्ब हजरत इमाम हुसैन से जा मिलता है। प्यारे दोस्तों, इशारा गैबी से मिलने पर लाहौर तशरीफ लाए और यहाँ सिलसिला रुश्दो हदायत शुरू किया। लाहौर के उल्मा, मशाइख और अवाम के बेहद मोतकिद थे। बाजा फरोज शाह तुगलक के दौर में वफात पाई, दिल्ली दरवाजे के बाहर दफन हुए। नवाब वजीर खां हाकिम लाहौर जब यहाँ अजीमो शान मस्जिद बनवाई, तो आपके मज़ार को मस्जिद के सहन में शामिल कर लिया। अवाम आपको मीरा बादशाह के नाम से याद करती है। प्यारे दोस्तों, तो मस्जिद वजीर खां के सहन में हजरत सैयद मोहम्मद इसहाक गाजरोनी अल मशहूर मीरा बादशाह का मज़ार, इनका ताल्लुक गाजरोन से था। आप 786 हिजरी 1384 में फरोज शाह तुगलक के दौरे हुकूमत में वफात पाई और आपकी तदफीन उसी मुकाम पर की गई जहां आज आपकी कब्र मुबारक है। हजरत की कब्र जमीन तहखाना नुमा एक मुरब्बा कमरे में, जिसके लिए मस्जिद के सहन से 8 सीढ़ियां नीचे की जानिब को उतरना पड़ता है। कब्र के तावीज की सिमत में ऐन भलाई सतह सहन मस्जिद में ख्याली तावीज है। प्यारे दोस्तों, जमीन तहखाना की जानिब उतरने वाली सीढ़ियां पर एक छोटी सी बारादरी बनाई गई है, जिसकी छत निहायत मुनक्कश और खूबसूरत है। बारादरी वाले दालान का तूल 5 गज और अर्ज 2.5 गज है। जनूबन 5-5 मेहराबे दरवाजे बनाए गए हैं और मशरिक और मगरिब सिमत 1-1 या 2-2 दरवाजे हैं।
پیارے دوستو، اس بزرگ کا مزار مسجد وزیر خان کے اندر صحن متعلقہ مسجد کے اختتام اور خاص صحن کے آغاز پر مائل سمت جنوب واقع ہے۔ اصلی مزار اس بزرگ کا مسجد کی کرسی کے اندر تہ خانے کے نیچے ہے۔ زینہ اتر کر وہاں پہنچتے ہیں اور اوپر بھی ایک چار دیواری بنا کر خوبصورت قبر کی بنا رکھی ہے۔ زینے کے آگے ایک چوکھڑی بنی ہوئی ہے جو نہایت خوبصورت ہے اور نیچے سیڑھیاں ہیں۔ یہ قبر مسجد کی تعمیر سے پہلے اس موقع پر بنی ہوئی ہے۔ جب نواب وزیر خان نے مسجد تعمیر کی تو اس کو بدستور قائم رکھا، بلکہ اس مزار کو اپنی مسجد کی رونق اور زینت تصور کیا، اور فی الحقیقت اس بزرگ کے تصدیق سے سکھی عہد میں بھی یہ مسجد سکھوں کے توڑ پھوڑ سے محفوظ رہی، کیونکہ ایک مرتبہ مہاراجہ رنجیت سنگھ مورا طوائف کو ساتھ لے کر اس مسجد کے مینار پر آیا اور دن بھر اوپر راہ عیش و نشاط میں سرگرم رہا۔ اتفاقاً اسی شب کو بیمار ہو گیا۔ لوگوں نے کہا کہ یہ آثار غضب اس بزرگ کے ہیں جن کی مسجد وزیر خان میں قبر ہے۔ دوسرے روز مہاراجہ مزار پر آیا اور 500 روپے نذرانہ چڑھا کر توبہ اور دعا کی کہ دوبارہ پھر کبھی اس طرح کی حرکت نہیں کروں گا۔ سکھوں کے وقت ہر جمعرات کو اس مزار پر میلہ ہوتا تھا پیارے دوستو، اور لوگ لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے تھے۔ مجلس سما دھوم دھام سے منائی جاتی تھی۔ جمعرات کے روز ہندو مسلم حاضر ہوتے تھے۔ پیارے دوستو، مزید کنہیا لال کتاب تاریخ لاہور میں کچھ یوں لکھتا ہے کہ سید اسحاق کا مزار اس مسجد میں زیارت گاہ اور خاص و عام کے لیے تھا۔ یہ ایک خدا پرست بندہ تھا جو شہر فارس کے رہنے والے تھے اور محمد شاہ تغلق کے دور میں لاہور میں آئے اور یہیں قیام رکھا۔ چونکہ مرد خدا پرست تھا اور رجوع خلقت کا اس کی طرف بہت زیادہ زور تھا، ہزاروں مرید تھے۔ جب فوت ہوا تو اس جگہ دفنایا گیا اور حسب وصیت احاطہ مزار کا پختہ اور قبر کچی بنائی گئی۔ قبر پر ایک درخت پیدا ہو گیا جس نے پیپل کی طرح بڑھ کر قبر کو ڈھانپ لیا۔ اس سبب لوگ اس بزرگ کا نام پیر سبز مشہور کرتے۔ قریب 200 سال وہ درخت سرسبز رہا اور بیمار لوگ اس کے پتے لے جا کر کھاتے اور شفا یاب ہو جاتے۔ آخر جب نواب وزیر خان نے اس جگہ مسجد بنوائی تو قبر پختہ بن گئی اور درخت کا خاتمہ ہو گیا۔ اس بزرگ نے 786 ہجری میں جہان فانی سے انتقال کیا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کی تاریخ وفات ہے۔ پیارے دوستو، میری اس ویڈیو حضرت سید اسحاق گازرونی سہروردی المشہور حضرت میرا شاہ بادشاہ کی ویڈیو کو پسند کیجیے گا، لائک اور شیئر کیجیے گا اور اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔